हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता हूं। नाजरीन, आज जुम्मतुल मुबारक है 25 नवंबर 2022 और लंदन से ही मेरे पास इंतहाई अहम खबर है जिसका तल्लक मरियम सफदर अवान से है और उनकी चहेती MP जो है वो पंजाब असम्बली की मेंबर सानिया आशिक के साथ है। नाजरीन, ये वही सानिया आशिक हैं जिनकी एक बड़ी ही तहलका खेज वीडियो आप देख चुके हैं और वायरल हो चुकी है। इनके बारे में आज इतनी अहम खबर है मेरे पास कि जिसका ताल्लुक मरियम सफदर अवान से भी है और एक ऐसा शख्स कि जो रो रो कर अपनी गमनाक कहानी सुना रहा है, उसकी बातें मैंने आज आपके सामने लानी है। इसके साथ साथ लंदन से एक और अहम खबर मेरे पास है कि लंदन में सैयद तस्लीम हैदर को एक नोटिस मौसूल हुआ है FIA की जानिब से, जिसको तलबी समन कहते हैं। और FIA पाकिस्तान ने सैयद तस्लीम हैदर को, जिन्होंने मियाँ बीमार शरीफ उर्फ मियाँ नवाज शरीफ पर ये इल्ज़ामात लगाए थे कि उन्होंने अपने करीबी साथी के ज़रिए मुझे जो है शूटर मुहैया करने के लिए कहा था, जिनसे उन्होंने अरशद शरीफ और इमरान खान का कत्ल करना था, और बादशाह इनकार करने पर उन्होंने खुद इसका इंतज़ाम कर लिया। तो ये इल्ज़ामात सैयद तस्लीम हैदर ने जो मियाँ नवाज शरीफ और उनके साथी नासिर भट्ट, अंजुम चौधरी वगैरह पर लगाए थे और मरियम सफदर अवान पर भी उन्होंने दरख्वास्त दे रखी है। उनको अब FIA की जॉइंट एक्शन कमेटी ने, जो कि अरशद शरीफ शहीद के कत्ल की तहकीकात कर रही है, पाकिस्तान तलब कर लिया है और उनकी गवाही को रिकॉर्ड करने के लिए बड़ी अहमियत के साथ उनको समन तलबी भेज दिए गए हैं। ये तो एक बड़ी खबर है और उसके साथ साथ दूसरी खबर जो सानिया आशिक से मुतालिक है उसके बारे में भी आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले कि सारी कहानियां आपके सामने रखें, गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, दोस्तों से सब्सक्राइब करवाएं, खुद भी सब्सक्राइब करें। और फिर मैं आपको बताऊंगा कि कल यानी 26 नवंबर को इस्लामाबाद में या रावलपिंडी में इमरान खान क्या बड़ा ऐलान करने वाले हैं। और काफिले जो हैं आज 25 नवंबर से ही पिंडी की जानिब बढ़ना शुरू हो गए हैं। अवाम का एक बहुत बड़ा जमे गफीर है जो रावलपिंडी की तरफ रवां दवां है। और रावलपिंडी में 26 नवंबर को जब इमरान खान पहुंचेंगे तो क्या सूरत हाल होगी, ये सारी बात भी आप तक पहुंचानी है। तो नाज़रीन, सबसे पहले उसी खबर की तरफ चलते हैं कि जिसका मैंने प्रोग्राम के शुरू में जिक्र किया कि सैयद तस्लीम हैदर जो बरतानिया में रहते हैं, लंदन में रहते हैं, उनको FIA ने पाकिस्तान तलब कर लिया है ताकि उनकी गवाही को रिकॉर्ड किया जा सके और वो बात जो उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ और उनके साथियों पर इल्ज़ामात की सूरत में मीडिया को बताई है, उनको बाकायदा तौर पर केस का हिस्सा बनाया जाए। वही केस जो अरशद शरीफ कत्ल केस कहलाता है और जिसकी तहकीकात जॉइंट एक्शन कमेटी कर रही है। नाजरीन, कल यानी जो है जुमेरात को 24 नवंबर को पाकिस्तान की फौजी और अस्करी सियासत में एक बड़ी तब्दीली भी आई, जिसमें आप सब जानते हैं लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर कर दिया गया और साहर शमशाद लेफ्टिनेंट जनरल जो है उनको जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमेटी का हेड मुकर्रर कर दिया गया। ये बड़ी तकर्रियाँ हैं जिनका जो है वो इतलाक जनरल कमर जवेद बाजवा के इस्तीफे के स्टिक चेंज तकरीब के फ़ौरन बाद हो जाएगा, रिटायरमेंट के बाद। और इसमें काफ़ी चीज़ें मुतनाज़ थी लेकिन तमाम तनाज़ात को बामी खुश उसलूबी से हल कर लिया गया है। अब हम उम्मीद करते हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर, जो कहा जाता है कि हाफिज़ कुरान भी हैं, एक मजहबी रुझान रखने वाले शख्स हैं, वो अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी सर अंजाम देंगे। और उनके साथ साथ जो है साहर शमशाद, वो भी अपनी जिम्मेदारियों का उसी तरह से पाकिस्तान की अवाम की उमंगों के मुताबिक जो है वो अदायगी करेंगे ताकि पाकिस्तान की अवाम फौजी क़यादत पर जिस तरह इत्मीनान करती है वो इत्मीनान बरकरार रहा जा सके। ये भी बड़ी अहम बात है कि आने वाले दिनों में यानी जनरल कमर जवेद बाजवा की रिटायरमेंट के बाद
जब लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर जो हैं वो अपने ओहदे का हलफ उठाएंगे, अपने ओहदे को संभालेंगे, स्टिक जो है उन तक पहुंचेगी, तो देखना है कि क्या वो अरशद शरीफ कत्ल केस में, अरशद शरीफ की शहादत के सिलसिले में जिन लोगों के नाम लिए जा रहे हैं, जिनको डर्टी हैरी कहा जा रहा है, क्या उनको ओहदों पर बरकरार रखते हैं या फिर अपनी नई टीम के साथ एक ऐसी मिसाल कायम करते हैं जो पाकिस्तान की फौज का वो इमेज जो गुज़श्ता दिनों ख़राब करने की कोशिश की गई उसको दुरुस्त कर सकें। और इसके साथ साथ हम भी आप उनको मुबारकबाद देते हैं, क्योंकि हमारी जो सुली जंग है, जद्दोजहद है, वो तो उन लोगों के ख़िलाफ़ है जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं और पाकिस्तान की नामूस जो पाकिस्तान की जो है वो बेइज्जती का बाइस बनते हैं दुनिया भर में। हमारी लड़ाई दारों के साथ नहीं है। हम पाक फौज के जवानों की शहादतों को एक्नॉलेज करते हैं, उनको सैल्यूट पेश करते हैं। और हाँ, सैल्यूट से याद आया कि आज पाकिस्तान के क्राइम मिनिस्टर ने एक ऐसा मज़ाक़ काम भी किया कि जब लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर उनको मिलने आए तो उन्होंने जब उनको सैल्यूट किया तो जवाब में मियाँ शोबाज शरीफ ने भी उनको सैल्यूट कर दिया, जो कि रवायात के ऐन मुनाफी है। लेकिन इनको कौन समझाए, जहालत का मंबा है और जहालत के जो ऊपर वाला दर्जा है उस पर फायज है, इसलिए इन्होंने ये इक़दाम कर दिया। तो नाज़रीन, दूसरी बड़ी खबर जो हम आपको एक वीडियो दिखाएंगे जिसमें एक शख्स जो बरतानिया का रहायशी है, उसका नाम है उमर फारूक सदीक और कारोबार करता है बरतानिया में। उसने ये इंकशाफ किया है कि उसने मरियम सफदर अवान की चहेती MPA सानिया आशिक वीडियो वाली के साथ, उनकी बहन के साथ शादी की और शादी करने के बाद 2 बच्चे पैदा हुए। एक नन्ही मुन्नी बच्ची है, एक बच्चा है। लेकिन वो बच्चों समेत वीज़ा हासिल करने के बाद, जब उसको स्पाउस वीज़ा मिला तो वो वीज़ा हासिल करने के बाद बच्चों समेत गायब हो गई है। उमर फारूक सदीक का ये कहना है कि इस सारे मामले के पीछे बज़ाहिर यूँ लगता है कि मरियम सफदर अवान का हाथ है, क्योंकि जब भी मैं अपनी बीवी और उसके जो उनके लवाहिकीन हैं उनके खिलाफ कोई दरख्वास्त देता हूँ तो सानिया आशिक का नाम इस्तेमाल किया जाता है, मरियम सफदर का नाम इस्तेमाल किया जाता है। और मरियम सफदर अवान उमर फारूक सदीक के बकौल खुद टेलीफोन कर कर उनकी दरख्वास्तें जो हैं वो मुस्तरद करवा देती हैं और वैसे बज़ाहिर तो उनके साथ हमदर्दी का इजहार करती हैं। लेकिन उमर फारूक सदीक को ये शक है कि क्योंकि उनका तल्लुक PTI से है और वो लॉन्ग मार्च में शिरकत के लिए भी इमरान खान के साथ शामिल हुए थे, इसलिए इंतकामी तौर पर भी उनके बीवी बच्चों को गायब किया गया है। और वो कहना ये चाहते हैं, लेकिन खौफ के मारे शायद कह नहीं पा रहे, कि मरियम सफदर अवान इस सारे मामले के पीछे है और वो मरियम सफदर अवान की ईमा पर, उनके कहने पर जहां भी वो दरवाज़ा खटखटाने जाते हैं, FIA में जाते हैं या किसी और अदारे में जाते हैं, वहां से उनको धक्के देकर निकाल दिया जाता है और उनकी सुनवाई नहीं हो रही। ये एक बड़ी खबर है। सानिया आशिक की बहन के साथ उमर सदीक फारूक की शादी हुई और वो उमर फारूक सदीक को छोड़कर बच्चे लेकर गायब हो गई, और जिसके लिए दर बदर फिर रहे हैं उमर फारूक सदीक। पाकिस्तान में भी, बरतानिया में भी कहते हैं कि जहां मेरे बच्चे पढ़ते थे वहां उनका नामो निशान नहीं है और उनको ये शक है और वो इस शक का डरते डरते इजहार कर रहे हैं कि इस सारे मामले के पीछे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग हैं और खुसूसन जो है वो मरियम सफदर अवान है। अब इस इल्ज़ाम में किस हद तक सदाकत है ये तो आने वाला वक्त और तहकीकात ही बता सकती हैं, लेकिन सबको ये मालूम है कि सानिया आशिक जो हैं वो मरियम सफदर अवान की चहेती MP हैं। आप मेरी इस वीडियो के साथ साथ जिसमें उमर फारूक सदीक अपने दुख को बयान कर रहे हैं, कुछ तस्वीर भी देखेंगे जिसमें आप वाज़े तौर पर ये देख सकेंगे कि सानिया आशिक जो है वो मरियम सफदर अवान की कितनी करीबी साथी है और किस तरह उनके साथ साथ फिरती है। आइए उमर फारूक सदीक के दुखड़े को सुने। मैं ब्रिटिश सिटीज़न हूँ, लंदन में रहता हूँ। 2017 में मैंने शादी की थी लाहौर में। मेरी वाइफ का नाम है हिरा जबीन आशिक और उनकी सिस्टर हैं करंट MPA सानिया आशिक। उनको शादी करके मैं यहाँ से लंदन ले गया था। ये मेरी लव मैरिज थी। तो मेरे 2 बच्चे हैं, एक मेरी बेटी है 4.5 साल की, एक मेरा बेटा है। अच्छा खासा रह रहे थे। वो मेरे घर का पूरा सामान के मेरे बच्चों को किडनैप करके तो वहाँ से गायब हो गई। मैंने उनको 3-4 माह से बहुत तलाश करने की कोशिश की, लेकिन वो मुझे नहीं मिली। मेरी कंप्लेन कहीं पे नहीं सुनी जा रही। उसकी सिर्फ वजह ये है कि ये सानिया आशिक की बहन है जो कि करंट MP है, मरीम नवाज की सेक्रेटरी हैं।
اس کی صرف وجہ یہ ہے کہ یہ ثانیہ عاشق کی بہن ہے جو کہ کرنٹ ایم پی ہیں، مریم نواز کی سیکرٹری ہیں. جہاں پہ میں اپنی اپلیکیشن دیتا ہوں مریم نواز فون کر کے اس کو خارج کروا دیتی ہیں. وہاں پہ میں اپنی اپلیکیشن دیتا ہوں مریم نواز فون کر کے اس کو خارج کروا دیتی ہیں. مجھے اب سمجھ میں آ رہا ہے کہ مجھے یہ یوز کیا گیا ہے. انہوں نے میرے سے ایک برٹش ویزا لینا تھا. جس دن ان کو ویزا ملا انہوں نے مجھے میرے بچے غائب کر کے مجھے چھوڑ دیا. آپ کی مریم صاحبہ سے ملاقات ہوئی تھی؟ میری ان سے میسیجز پہ بات ہوئی ہے. وہ مجھے بہت پرانا جانتی ہیں، جب سے میری شادی ہوئی ہے. انہوں نے آگے ثانیہ کو کنوے کیا ہے کہ عمر کا کیا مسئلہ ہے، اس کو حل کریں. کہ میرا رجحان عمران خان کی طرف تھا، یہ مجھے روکتے تھے. میں لانگ مارچ کے لیے بھی آیا تھا تو پیچھے سے انہوں نے میرے بچے غائب کر دیے. شاید اس رنجش کو انہوں نے نکالا کہ میں پی ٹی اے کی طرف کیوں ہوں. جی تو ناظرین، آپ نے دیکھا سنا عمر فاروق صدیق جو برطانیہ کے کاروباری شخصیت ہیں، اور جیسے ہی وہ لنڈن آئیں گے ہماری کوشش ہوگی ان سے رابطہ بھی کیا جائے اور ان کا ایک باقاعدہ طور پر انٹرویو کیا جائے جس میں ان سے تمام حقائق جان کر آپ تک پہنچائے جائیں. لیکن فی الحال وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مریم صفدروان کی چہیتی ایم پی اے ثانیہ عاشق کی بہن کے ساتھ ان کی شادی ہوئی، اور یہ شادی لو میرج تھی جس میں سے ان کے 2 بچے پیدا ہوئے. اور کچھ ہی عرصے کے بعد جب ان کو ویزا مل گیا برطانیہ کا اور انہوں نے عمر فاروق صدیق کو اچھی طرح استعمال کر لیا تو اس کے بعد وہ اپنے بچے لے کر غائب ہوگی. ان کا یہ بھی واضح طور پر کہنا ہے کہ چونکہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، عمران خان کے پسند کرنے، عمران خان کے لور ہیں، اور اس لیے بھی پاکستان مسلم لیگ نون اور خاص طور پر ثانیہ عاشق اور ان کی رہنما مریم صفدروان ان سے ناراض رہتی ہیں. بظاہر تو ان کی ہیلپ کرنے کی کوشش کرتی ہیں، ان کے ٹیلی فون اور میسیجز جو ہیں کسی ایم پی اے کے ذریعے سنتی ہیں اور ان کو تسلی بھی دیتی ہیں. لیکن عمر فاروق صدیق کو پورا شک ہے کہ اس سارے معاملے کے پیچھے اثر و رسوخ ہے مریم صفدروان کا، کیونکہ وہ جہاں بھی اپنی فریاد لے کر جاتے ہیں ان کو وہیں سے نامراد واپس بھیج دیا جاتا ہے، اور یہ بتا دیا جاتا ہے خفیہ ذرائع سے جو لوگ وہاں کام کرتے ہیں کہ اس سارے معاملے کی جب آپ درخواست لے کر آتے ہیں تو کوئی ایسی اہم سیاسی شخصیت، یقیناً وہ کہتے ہیں عمر فاروق صدیق کہ وہ مریم صفدروان ہی ہو سکتی ہیں، ٹیلی فون کر کے ان کی درخواستوں کو رکوا دیتی ہے. عمر فاروق صدیق کا یہ مطالبہ ہے، آنے والی جو عسکری قیادت بھی ہے اس سے بھی، کہ وہ کہتے ہیں کہ برٹش ہائی کمیشن سے بھی میں نے کہتے ہیں مطالبہ کیا ہے کہ میرے بچے مجھے واپس دلائے جائیں، کیونکہ ثانیہ عاشق کی جو برہنہ ویڈیو منظر عام پر آئی تھی اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ خاندان اچھے لوگوں کا خاندان نہیں ہے. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کی بیوی جو ہے اس پر بھی ان کو شک ہے کہ اچھے کردار کی عورت نہیں ہے، اچھی ماں ثابت نہیں ہو سکتی ہیں، اس لیے ان کے بچوں کو فوری طور پر واپس دلایا جائے. تو یہ بڑی اہم خبریں تھیں جو میں نے آج آپ کے سامنے رکھی، اور آنے والے دنوں میں مزید تفصیلات بتاؤں گا. جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ میں آپ کو جو یہ اصل میں مجھے جو اطلاعات ملی ہیں یہ ایک پورا گروپ ہے، مریم صفدروان کی سہیلیوں کا ایک گروپ ہے جو اسی طریقے سے اپنا کام سر انجام دیتی ہیں. اور اس میں ہنا پرویز بٹ جو ہے، آپ جانتے ہیں ہنا پرویز بٹ ہے کون؟ اصل میں ہنا پرویز بٹ پاکستان کی ایک بہت بڑی ریفریجریشن بنانے والی کمپنی کے مالک کی بیٹی ہے، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ نام ہی کافی ہے. تو ہنا پرویز بٹ کی کمپنی کا جیسے نام ہی کافی ہے اسی طرح ان کا بھی کہتے ہیں کہ کام ہی کافی ہے. اور اسی طرح ثانیہ عاشق جو ہے یہ بھی اسی گروپ کی ممبر ہے، اور اس کی جیسے کہ پہلے بھی ویڈیوز آ چکی ہیں، اور ان کے بارے میں عمر فاروق صدیق کا کہنا ہے کہ پورے کا پورا خاندان کرپٹ ہے، میری بیوی بچے صحیح طریقے سے نہیں پال سکتی، بچوں کو لے کر غائب ہو گئی ہے، اور میرے بچے مجھے واپس دلائے جا سکے تاکہ میں ان کی اچھے اور اسلامی اور پاکستانی طریقے سے پرورش کر سکوں. یہ بڑی اہم سٹوری ہے، اس پر مزید کام جاری ہے اور یہ آپ تک ضرور پہنچائیں گے. تیسری جو اہم بات ہم نے کی تھی کہ آنے والے آرمی چیف جو ہیں قابل احترام ہیں سید حافظ عاصم منیر، کافی ان کی خدمات جو ہیں وہ سنی جا رہی ہیں، اور وہ آئی ایس آئی کے ہیڈ بھی رہے اکتوبر 2018 میں، اور اس کے ساتھ ساتھ اب جو ہے وہ معاملات کو خوش روبی سے حل کرنا چاہتے ہیں. تو یہی سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا سید عاصم منیر اور ان کے ساتھ ان کے ساتھی شاہد شمشاد جو ہیں وہ ارشد شریف شہید کے
قتل کی تحقیقات کے سلسلے میں جن افراد کا نام لیا جاتا ہے، عمران خان جن کو XYZ کہتے ہیں، اور ہم نے بھی آپ کو کئی مرتبہ ڈرٹی ہیری کے نام سے کام سے متعارف کرایا ہے، کیا ان لوگوں کے خلاف کوئی تحقیقات کی جاتی ہے یا پھر انہی کے ساتھ کام چلایا جاتا ہے؟ اور اگر انہی کے ساتھ کام چلایا جائے گا تو یہ ایک بڑی تشویشناک بات ہوگی اور پھر ارشد شریف کی بیوہ کو انصاف نہیں مل سکے گا۔ لیکن اگر یہ آنے والے چیف جو ہیں وہ نیک نیتی کے ساتھ پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کی فوج کا امیج بہتر بنانا چاہتے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ ان لوگوں کے جن پر الزامات ہیں، جن کے نام لیے جاتے ہیں، یعنی ڈرٹی ہیری XYZ، آپ سب ان کے نام سے واقف ہیں، کوئی جنرل فیصل ہیں، کوئی بریگیڈیئر نعیم ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں جن کے بھی نام لیے جاتے ہیں، عمران خان نام لیتے ہیں، ان کے خلاف تحقیقات کریں، اور اگر وہ اس سارے معاملے میں ملوث نہیں ہے ارشد شریف قتل کے کیس میں تو ان کو سرخرو کریں، اور اگر ملوث ہے تو ان کو سخت سے سخت سزا دیں تاکہ ارشد شریف شہید کی فیملی کو انصاف مل سکے۔ ناظرین، آخر میں ایک بڑا چھوٹا سا نقطہ ہے جس پر میں نے بات کرنی ہے۔ ہمارے ایک دوست ہیں، آپ بھی ان کو جانتے ہیں، بڑا پسند کرتے ہیں، ان کا نام ہے عمران ریاض۔ آج ان کی ایک ویڈیو آئی جسے دیکھ کر میرا بڑا ہی دل جو ہے وہ سردہ ہوا۔ اپنے دوستوں کے ساتھ، مختلف اینکرز کے ساتھ، جن میں صدیق جان بھی شامل ہیں، اٹکھینیاں کر رہے ہیں، ٹھٹھے لگا رہے ہیں۔ اس میں انہوں نے ایک بڑی ہی نامناسب بات کی ہے جس کا ذکر میں اپنا فرض سمجھتا ہوں کرنا۔ وہ کہتے ہیں کہ جب رجیم چینج آپریشن ہوا تو مجھے مختلف لڑکیوں کی تصویروں کے ساتھ میسیج آنا شروع ہو گئے، اور وہ اس رجیم چینج آپریشن پر بڑی افسردہ تھی، اور انہوں نے بڑے مزاحیہ انداز میں کہا کہ لڑکیاں مجھ سے محبت کرتی تھی۔ میرے پیارے بھائی عمران ریاض صاحب، آپ ایک اچھے جرنلسٹ ہیں، آپ اچھا بولتے ہیں، آپ کے پاس اچھا مسودہ ہوتا ہے، آپ سکرپٹ کے مطابق بات کرتے ہیں، لیکن اس طرح سے بات کرنا انتہائی نامناسب ہے۔ میرا نمبر بھی سکرین پر چلتا ہے ناظرین، اور مجھے بھی بہت ساری بہنوں کے، ماؤں کے، بیٹیوں کے ٹیلی فون آتے ہیں، میسیجز آتے ہیں جو پاکستان کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر بڑی دل گرفتہ ہوتی ہیں، اور اگر ان کو میں اپنی لورز کہنا شروع کر دوں تو یہ بڑی ہی نامناسب بات ہوگی۔ وہ سب ہماری مائیں ہیں، ہماری بہنیں ہیں، ہماری بیٹیاں ہیں، جو ہمارے پروگراموں کو سنتی ہیں، اور سننے کے بعد ان کے دل میں پاکستان کے لیے تڑپ پیدا ہوتی ہے، اور وہ پھر اپنے پیغامات، اپنے دل کی بڑاس، اور کئی تو بیچاری ایسی ہیں جن کو بات کرنے کی بھی صحیح طرح سے طریقہ نہیں آتا، لیکن وہ اتنا پاکستان کی محبت میں تڑپ رہی ہوتی ہیں اور ہمیں دعائیں دے رہی ہوتی ہیں، اور عمران ریاض صاحب آپ کو بھی دعائیں دیتی ہوں گی۔ مجھے نا خواتین کے میسج آنا شروع ہوئے۔ اچھا، میں میسیجز دیکھوں تو وہ مجھے پھر اچھا خاتون، وہ خواتین بیچاری اتنی، ان کو ٹریننگ ہی ٹھیک نہیں دی ہوئی، وہ جیسے ہی میسج کریں ساتھ ہی اپنی کوئی اچھی سی تصویر بھی بھیجتے ہیں۔ وہ والی بات کر رہے ہیں میرے یار میسج کا انتظار تو آپ کر لیں نا، دیکھیں میں رسپانس کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا، اور ساتھ ہی 2-3 اچھے۔ میں نے نا ایک دن اپنی اسیسمنٹ کی، میں نے یہ بات اپنے گھر میں بھی بتائی، پھر میں نے اپنی اسیسمنٹ کی کہ یار میں پہلے سے زیادہ اچھا ہو گیا ہوں، خوبصورت ہو گیا ہوں، میں بولنا زیادہ اچھا شروع ہو گیا ہوں، زیادہ فٹ ہو گیا ہوں۔ تو اسیسمنٹ میں یہ نکلا کہ پہلے میں زیادہ اچھا تھا، زیادہ فٹ تھا، بھاگ دوڑ بھی زیادہ کر لیتا تھا، تو میں پہلے سے کوچا ہو گیا ہوں۔ تو میں نے یہ سوچا کہ یار باقی پیچھے اتنی لمبی زندگی گزار کے آ رہا ہوں، اب ان ساروں کو موت پڑی ہوئی تھی، یہ رجیم چینج آپریشن کی بات یہ نکلی کہاں سے ساری؟ اچھا کبھی ایک، کبھی دو، کبھی اچھا میں پہلے یہ دیکھتا رہا، پھر مجھے میرے ایک دوست نے، میں نے جب ان کو بتایا، میں نے کہا یار یہ کیا ہو رہا ہے آج کل؟ اس نے کہا یہ تجھے ٹریپ کر رہا ہے کوئی، ہنی ٹریپ۔ تو میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ کتنے مزے کی چیزیں کرتے ہیں، یعنی جاب کتنے مزے کی ہے جو بھی کرتا ہے۔ لیکن میں اس ویڈیو کے ذریعے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرا نمبر دے دیں، میں ٹریپ ہونا چاہتا ہوں۔ نہیں ایک منٹ ایک فون ہے میرے پاس میرے خیال میں، کیونکہ میرا یہ فوٹو والی سٹوری نا، وہ نا اگر وہ میرا موبائل میرے پاس ہوتا میں آپ کو گفٹ کر دیتا، اس میں سے آپ کو وہ سارا خزانہ مل جاتا۔ آپ نہیں، ابھی بھی آپ موبائل لے لیں اور 1000-2000 میسج ویسے ہی اس میں اب آپ کو نا میسج پتہ کون سے ملیں گے؟ بھائی جان آپ ڈونیشن کرنا چاہتے ہیں کدھر آئے کہ ہم نے گھر بنانے ہیں، ہم نے یہ کرنا۔ آپ نے دوستوں کی محفل میں بیٹھ کر جس طرح ان شریف گھریلو عورتوں کا جو پاکستان کی محبت کے لیے آپ کو فون کرتی ہیں ٹھٹھا لگایا ہے، یہ انتہائی نامناسب بات ہے، اور اس کی میں بھرپور مذمت کرتا ہوں، اور یقین کرتا ہوں کہ میرے دیکھنے والے، میرے ناظرین بھی اس قسم کی بیہودہ گفتگو کی
मजम्मत करेंगे। और इमरान रियाज साहब अगर ये सुन रहे हों, अगर ये मेरी वीडियो उन तक पहुंचे, तो उनको चाहिए कि इसी तरह स्क्रीन पर आकर उनको इन तमाम खवातीन से माफ़ी मांगनी चाहिए जो बैरून मुल्क रहती हैं, मुल्क में रहती हैं, और हमको अपना भाई समझकर, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाला समझकर पैगामात भेजती हैं, और उन पैगामात की रोशनी में वो चाहती हैं कि हम अपने प्रोग्रामों में जिक्र करें और पाकिस्तान को बचाने में उनके साथ, उनके दुख सुख में शरीक हों। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।